Bismillahirrahmanirrahim, dear students of class 8th. As you know, we are reading the lesson Rankless. So we are going ahead. Who was suppressed? Who celebrated Rad festival with fondness? Who went to the Tavi to immerse Rad seedlings and bath during Navratras? Who played hopscotch and the game of pebbles? I will bring I will bring for you everything: colors of Rad, tassels for your dupatta, colorful pebbles from across the Tavi. Become that girl, mother, just for a day. Dear students, एक लड़का आप जैसा अपनी माँ की उन झुर्रियों को गिनता है जो एक माँ अपने बचपन से लेके बुढ़ापे तक अपनी कुर्बानियों के एवज हासिल करती है। तो आपने पढ़ा है कि ये बच्चा जब अपनी माँ की उन झुर्रियों को गिनने की कोशिश करता है तो स्टार्ट कहाँ से करता है? जब एक बाप अपने बेटी को अपने घर से निकाल के दूसरे के घर भेज देता है तो पहली झुर्री वहाँ से शुरू हो जाती है। इसी तरह से जब वही लड़की माँ बनने जा रही है और एक बच्चा उसके पेट में परवरिश पाता है तो एक झुर्री वहाँ से शुरू हो जाती है। और उसके बाद जब वही बच्चा बाहर आकर दूध पीता है और वो माँ अपनी तमाम तर कुर्बानी, अपनी तमाम तर खुशियाँ उस बच्चे पे लुटा देती है तो एक झुर्री वहाँ से शुरू हो जाती है। उसके बाद जब यही बच्चा बड़ा होकर उसकी शादी हो जाती है और उसको एक दूसरी लड़की इस माँ से दूर करती है तो एक झुर्री वहाँ से शुरू हो जाती है। उसके बाद ये लड़का अपने आप से कहता है कि मैं बड़ा हुआ हूँ, मैं बहादुर हूँ, मैं ताकतवर हूँ, ये सब मैंने कहाँ से हासिल किया? अपनी माँ के खून से। तो अपनी माँ के चेहरे की तरफ देखकर ये कहता है कि माँ, आपकी इन झुर्रियों के नीचे जो आपकी ये खाल है चेहरे की, उसके पीछे जो वो लड़की बसी है जब तू शादी के बगैर थी, मैं उस लड़की को देखना चाहता हूँ, मैं उस लड़की को देखना चाहता हूँ। तो इसीलिए कहता है हु वाज सप्रेस्ड, जिसको दबाया गया, जिस लड़की के अरमानों का गला घोंटा गया। हु सेलिब्रेटेड रैद फेस्टिवल। रैद फेस्टिवल हिंदू लोगों में एक त्यौहार होता है, हमारे जम्मू में भी मनाया जाता है। उस दिन क्या करती है छोटी छोटी लड़कियां दरियाई तवी के किनारों पे जाके वहाँ से कुछ मुख्तलिफ रंगों के छोटे छोटे पत्थर ढूंढ के लाती है। वो हिंदू की एक अपनी कस्टमरी है। तो मुख्तलिफ रंगों के पत्थर, जो लड़की जितने मुख्तलिफ रंगों के पत्थर लाएगी वो उसके लिए वो समझते हैं कि उसका जो फ्यूचर है वो ज़्यादा अच्छा होगा वगैरह। ये तो लंबी दास्तान है। तो मोटे अल्फाज में हम कहेंगे कि रैद फेस्टिवल जो है ये हिंदू लोगों का एक फेस्टिवल है। इसमें छोटी लड़कियां ज़्यादा पार्टिसिपेशन करती है, छोटी बच्चियां। तो इसलिए कहता है उस लड़की को जिसको दबाया गया, जिसके अरमानों का गला घोंटा गया, जो एक लड़की वो लड़की थी जो रैद फेस्टिवल मनाती थी विद फॉन्डनेस, बड़े इश्तियाक से, शौक से,
کیونکہ لڑکیوں کو ان چیزوں کا زیادہ شوق ہوتا ہے. Who went to the توی, جو توی کے توی کے کناروں پہ جاتی تھی, تو امرس ریڈ سیڈلنگس. ریڈ سیڈلنگس, جو سیڈلنگس مینس ایکچولی سیڈلنگس کیا ہوتی ہے, وہ سیڈلنگس کہتے ہیں اس پودے کو جو بنا شاخ کے, جو بیج سے پیدا ہوتا ہے. اور یہاں مطلب ہے امرس ریڈ سیڈلنگس. ریڈ سے وہ چھوٹے چھوٹے پتھر جو اس ریڈ فیسٹیول میں استعمال کیے جاتے ہیں, ان کو ڈھونڈنے کے لیے یہ لڑکیاں اپنے آپ کو غرق کرتی تھی ان رات کے توی کے کناروں پر, تاکہ ہمیں مختلف رنگوں کے پتھر مل جائیں. تم وہی لڑکی ہو who played hopscotch. اور جو ہاپسکوچ یہ ایک گیم ہے, کھیل ہے, جو سمندر کے کنارے یا دریا کے کنارے مٹی پہ کھیلا جاتا ہے. تو یہ اپنی ماں سے کہتا ہے, تم وہی لڑکی ہو جو دریا کے کنارے, توی کے کنارے ہاپسکوچ کھیلتی تھی. اینڈ دا گیم آف پیبلس, اور وہ کنکروں کا گیم, چھوٹے چھوٹے پتھروں کا کھیل. آئی ول برنگ فار یو ایوری تھنگ, میں آپ کے لیے سب کچھ لے آؤں گا. کلرس آف رات, یعنی رات فیسٹیول میں جو مختلف رنگوں کے پتھر آپ کو چاہیے تھے, یا مختلف رنگوں کے کپڑے وغیرہ پہنتے تھے, وہ سب کچھ میں آپ کے لیے لے آؤں گا. ٹینسلس فار یور دوپٹہ, تو دوپٹے میں جو وہ چھوٹے چھوٹے پن لگتے ہیں, ان کو ٹینسلس کہتے ہیں, تو سوئیاں جن کو کہتے ہیں, وہ بھی لے آؤں گا. کلرفل پیبلس فرام اکراس دا توی, اور پورے توی کو چھان کے میں تمہارے لیے مختلف رنگوں کے پتھر لے آؤں گا. became that girl mother just for a day. میری ماں, تم ویسی ہی لڑکی بن جا جو تم اس میلے میں, اس رات فیسٹیول میں ہوا کرتی تھی, جو ہاپسکوچ کھیلتی تھی وغیرہ وغیرہ. تم وہی لڑکی ایک دن کے, جسٹ فار اے ڈے, ایک دن کے لیے بن جاؤ. میں آپ کے قدموں میں ساری خوشیاں لا کے ڈال دوں گا. تو بچوں, ایسا ہونا ممکن نہیں ہوتا ہے, البتہ ان چیزوں کو تسلیم کرنا ہی بالکل اس کے برابر ہے کہ ایک ماں اپنی جوانی کو, اپنے بچپن کو کس طرح قربان کرتی ہے, اپنی خوشیوں کو, اپنے ارمانوں کا گلا گھونٹتی ہے اپنے بچوں کے پیچھے, اپنے بچوں کی خوشیوں کے لیے, اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا ہی بالکل اس کے برابر ہے کہ ہماری ماں کو وہ ساری خوشیاں مل جاتی ہیں. تو انشاءاللہ یہ جو ہے پوائم کمپلیٹ ہوگی, اس کے آگے انشاءاللہ کل پڑھیں گے. اوکے, تھینک یو.